मसीह यस्सु के कादर फतहमंद और अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीजों, जिस खस्ता हाल दुनिया में और टूट फूट की शिकार दुनिया में हम रह रहे हैं, उसमें अज़दवाजी जिंदगियों में बहुत सी दरारें हैं और तलाक जैसे नासूर का सामना करना पड़ता है। मेरे अजीजों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि यीशु मसीह इसके बारे में हमें क्या तालीम देते हैं। मत्ती की इंजील के सिलसिलावार मुताले में पहाड़ी वाज में से मत्ती की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी 31वीं और 32वीं आयत में हम सीखेंगे कि इस खस्ता हाल दुनिया में हमें वफादारी से जिंदगियां बसर करनी चाहिए। मेरे अजीजों, यीशु खुदा के शादी के असल मंसूबे को दोबारा वाजे करते हैं और अपने शागिर्दों को अहद की वफादारी के बुलंद मेयार की दावत देते हैं। शादी खुदा की तरफ से इंसानियत को दी गई सबसे मुकद्दस अदारों में से एक है, लेकिन इस खस्ता हाल दुनिया में शादी सबसे ज्यादा हमले का निशाना भी बनती है। अगरचे शादी का खूबसूरत मंसूबा खुदा का दिया हुआ मंसूबा है और खुदा को आदम का अकेला रहना पसंद ना आया और उसने उसके लिए उसकी मानिंद दूसरे मददगार का बंदोबस्त किया। लेकिन शैतान अबलीस, जो खुदा और खुदा के लोगों का दुश्मन है, वो सबसे ज्यादा हमला इसी रिश्ते पर करता है और वो शादी के बंधन को तोड़ने की मुख्तलिफ तरकीबें निकालता है। अफसोस कि बहुत सारे शादीशुदा जोड़े अपने इस सफर को जारी नहीं रख सकते। वो अपने अहद को भूल जाते हैं। वो मामूली बातों पर अपने इस अहद को भूलकर अपने इस ताल्लुक को तोड़ लेते हैं। मत्ती की इंजील उसके 5वें बाब की 31वीं और 32वीं आयत में यीशु उस दौर की आम रवायत यानी आसान तलाक के रवैये को चैलेंज करते हैं। यीशु का कलाम हमें वफादारी, पाकीज़गी और शादी की दायमी हैसियत को कायम रखने की तरगीब देते हैं, जैसा कि खुदा ने असल में चाहा। तो पहली बात, पहला नुक्ता जो हम सीखते हैं वो है यीशु आसान तलाक की सकाफत का सामना करते हैं। यीशु आसान तलाक की सकाफत का सामना करते हैं। मत्ती की इंजील उसके 5वें बाब की 31वीं आयत मुबारका में लिखा है, यह भी कहा गया था कि जो कोई अपनी बीवी को छोड़े उसे तलाक नामा लिख दे। मेरे अजीजों, किस पसे मंजर में यह बात कही गई? यीशु यहां इस्तिस्ना 24वां बाब और उसकी पहली आयत का हवाला दे रहे हैं, जहां मूसा ने सख्त ज़वाबत के तहत तलाक की इजाजत दी थी। यीशु के जमाना तक मजहबी उलमा ने उसकी मुख्तलिफ तशरीयात कर रखी थी। इस्तिस्ना 24वें बाब की पहली आयत मुकद्दसा में लिखा है, अगर कोई मर्द किसी औरत से ब्याह करे और पीछे उसमें कोई ऐसी बेहुदा बात पाए जिससे उस औरत की तरफ उसकी इल्ताफत ना रहे
تو وہ اس کا طلاق نامہ لکھ کر اس کے حوالے کرے اور اسے اپنے گھر سے نکال دے۔ ربی حلل نے معمولی وجوہات جیسے کھانا جل جانا، شوہر سے اختلاف وغیرہ کی بنا پر طلاق کی اجازت دی۔ ربی شماہی نے سخت موقف اختیار کیا اور طلاق صرف جنسی بے حیائی کی صورت میں منظور کی۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ شادی کی عزت کم ہو گئی اور مرد اکثر خود غرضی کی بنیاد پر اپنی بیویوں کو چھوڑ دیتے۔ آج کے معاشرے میں بھی یہ ناسور پایا جاتا ہے۔ لوگ دکھ کی حالت میں سے گزرتے ہیں۔ ملاکی نبی کا صحیفہ اس کے 2 باب کی 16ویں آیت مقدسہ میں خدا فرماتے ہیں، کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا فرماتا ہے، میں طلاق سے بیزار ہوں اور اس سے بھی جو اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے۔ رب الافواج فرماتا ہے، اس لیے تم اپنے نفس سے خبردار رہو تاکہ بے وفائی نہ کرو۔ پھر سے آیت مقدسہ دہراتا ہوں، کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا فرماتا ہے، میں طلاق سے بیزار ہوں اور اس سے بھی جو اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے۔ رب الافواج فرماتا ہے، اس لیے تم اپنے نفس سے خبردار رہو تاکہ بے وفائی نہ کرو۔ خدا چاہتا ہے کہ اس سے ڈرنے والے لوگ اپنے رشتہ ازدواج میں وفادار رہیں۔ خدا طلاق سے بیزار ہے، اس بات کے آیت مقدسہ میں اظہار کیا گیا۔ میرے عزیزو، یسوع اس لالچ بری ذہنیت کو رد کرتے ہیں جو رشتوں، جو تعلقات کو قابل ضیاع سمجھتی ہیں۔ سوچیں، اگر ایک ٹھیکیدار گھر بنانے کا کانٹریکٹ سائن کرتا ہے اور وہ آدھا کام چھوڑ کے چلا جاتا ہے کہ میرا دل نہیں لگ رہا، وہ کام مکمل نہیں ہو سکے گا۔ شادی ایک عہد ہے، خدا کی حضوری میں، خدا کے لوگوں کے سامنے ایک مرد اور ایک عورت کا عہد ہے، اور یہ دائمی عہد ہے۔ ضرور ہے کہ اس عہد کی پاسداری کی جائے۔ یہ کوئی ایسا معاہدہ نہیں جو آسانی سے ختم کیا جا سکے۔ آج ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ لوگ اس عہد کو بڑی آسانی سے توڑ دیتے ہیں، اس عہد کو پورا نہیں کرتے، اس عہد پر کاربند نہیں رہتے، اور بہت ساری زندگیاں اس سے دکھ اٹھاتی ہیں، مشکلات کا سامنا کرتی ہیں۔ میرے عزیزو، خدا خوبصورت اور مضبوط خاندان چاہتا ہے، مضبوط ازدواجی رشتے چاہتا ہے، اور یہ خدا کے ساتھ وفاداری کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ ہمیں اپنی توجہ کو خدا کی طرف، خدا کے کلام کی طرف، خدا کے کلام کی پاسداری کی طرف کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارا خدا طلاق سے بیزار ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے ازدواجی سفر کو وفاداری کے ساتھ خدا کے جلال کے لیے گزارنے کی ضرورت ہے، تاکہ خدا سے ہم خدا ترس نسل پا سکیں۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے، آمین۔